तुम हमें जेलों के धमकियां देते हो, डालो जेलों में, जिस मर्जी को डालना डालो, लेकिन मुझे आपके आंसू अभी से नजर आ रहे हैं। जिस दिन आपको जेल में जाना पड़ा, आपने रोना है और आपके आंसू पोंछने वाला कोई नहीं होगा। फिर जानिए कि जो इस वक्त हो रहा है, जैसा कि मुशाहिदुल्लाह खान ने उस वक्त कहा था कि ये रोएंगे और इनके आंसू पूछने वाले नहीं होंगे, तो आइंदा आप देखेंगे कि वक्त तब्दील होते हैं और फिर ये रोएंगे और इनके पता नहीं रोएंगे नहीं, पता नहीं क्या होगा इनके साथ, और फिर यही तारीख दोहराई जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज मैं सोशल मीडिया पे यूं ही देख रहा था कुछ, तो मुझे एक तकरीर मुशाहिदुल्लाह खान साहब की मेरे सामने आ गई। नाज़रीन, ये तकरीर उन्होंने की थी सेनेट में, और आपको याद होगा कि मरीम नवाज साहबा कराची के एक होटल में गई थी और कैप्टन सफदर साहब भी उनके साथ थे। और नाज़रीन, कुछ नामालूम लोगों ने वहाँ उनके जिस होटल में वो क़याम पज़ीर थी, उनके कमरे का दरवाज़ा तोड़ा, उनका दरवाज़ा तोड़ा और उसके बाद दाखिल हुए और कैप्टन सफदर को गिरफ़्तार कर लिया। इस पे बड़ा रोला पड़ा, खप पड़ी, और साथ में क्योंकि कैप्टन सफदर ने मज़ार कैद पे जाके कुछ नारे लगाए थे। अब ये छोटी छोटी आम सी बातें थीं जो कि सियासतदान करते रहते हैं हमेशा, लेकिन उस पर इतना रिएक्शन जो था वो किसने किया? अब देखें कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी वहाँ, और पीपल्स पार्टी वालों को नहीं पता था कि ये किसने किया जी। और फिर आईजी साहब को भी अगवा कर लिया गया, और उस पर फिर कोई तब्दीलियाँ हुई और बहुत से पुलिस अफसरान ने रिज़ाइन किए और उन्होंने एहतजाज किया कि आईजी साहब को क्यों अगवा किया गया। अब ये सारी बातें जब हुई तो उस पर मुशाहिद उल्लाह खान साहब ने ये तकरीर की थी। तकरीर सुनिए, उसके बाद फिर बात करते हैं। तुम हमें जेलों के धमकियां देते हो, डालो जेलों में, जिस मर्जी को डालना डालो, लेकिन मुझे आपके आंसू अभी से नजर आ रहे हैं। जिस दिन आपको जेल में जाना पड़ा, आपने रोना है और आपके आंसू पोंछने वाला कोई नहीं होगा। फिर हम में से ही होगा, मैं हूँगा इंशाअल्लाह। ये परवेज रशीद होगा, ये रजा रब्बानी होगा, ये ऐसे लोग, मार खाए हुए लोग किसी को तकलीफ नहीं देते। मार खाए हुए लोग कभी किसी को तकलीफ नहीं देते, उनका काम ही आंसू पोंछना है, वो आंसू निकालते नहीं है। ये सारे आंसू पोंछने वाले लोग यहाँ पे बैठे हुए। अभी देखना तमाशा क्या लगता है तुम्हारे साथ, तुम्हें अंदाजा ही नहीं है हो क्या रहा है इस मुल्क में। जनाब चेयरमैन कि मरियम नवाज, मैं कहता हूँ मरियम, सब औरतें मरियम है हमारे नजदीक, यहाँ पे भी जो बैठी हुई हैं और जो दीगर हैं, गरीब है या अमीर है, वो अपने खाविंद के साथ हों कमरे में, होटल के राइट्स रिजर्व हों। आप होटल में नहीं दाखिल हो सकते बगैर पूछे, चाहे जाए कि आप होटल में भी दाखिल हो रहे हैं, उन राइट्स को तोड़ रहे हैं जो इस मुल्क का कानून है, जो इस मुल्क का आइन है। आपको बड़ी ताजीम का ख्याल आता है कायदे आज़म की, मज़ार का, आपको ये ताजीम नहीं है, अपनी माँ बहनों की ताजीम नहीं है आपके नज़दीक, उनकी इज्जत, कोई इज्जत नहीं है आपके नज़दीक। वो दरवाज़ा तोड़ते हैं, अंदर घुसते हैं, गिरफ्तारी करते हैं। ये पाकिस्तान की तारीख में कभी हुआ? बड़े बड़े डिक्टेटर आए, बड़े बड़े लोग आए, लेकिन ये जो है ना तुर्रा इम्तियाज इन्हीं लोगों का। इज्जतें सबकी साझी होती हैं, दरवाजे अगर तोड़ने की लोगों को आदत पड़ गई तो उन दरवाज़ों के अंदर के मकीन जो है ना वो तब्दील होते रहते हैं। समझ गए? दरवाजे न तोड़ेंगे लोगों के घरों के, लोगों की प्राइवेसियों को इस तरह से ख़त्म न करें। ये पाकिस्तान की तारीख में कभी हुआ नहीं है, ये बड़ा तकलीफ दे है हमारे लिए, और हम ये बात नहीं भुला सकते कभी। ये कैप्टन सफदर का वाक़या, ये सिंध के आईजी को अगवा करने का वाक़या, ये गैर मामूली वाक़यात हैं ये रियासत के लिए। और आग का एक असूल होता है जनाब चेयरमैन, आप 100 गज दूर आग लगाते हैं ना जब, और उस पर पानी नहीं डालते तो वो आग फैलना शुरू हो जाती है, और वो फैलते फैलते आपके घर तक पहुंच जाती है, जो आग लगाता है उसके घर पे पहुंचती है। नाज़रीन, ये तकरीर आपने सुनी और उसमें मुशाहिदुल्लाह खान साहब फरमा रहे हैं कि जी कर लें आप गिरफ़्तार, कुछ नहीं होता, लेकिन एक वक्त आएगा कि आप चीखेंगे, आप रोएंगे और आपके आंसू पूछने वाला कोई नहीं होगा।
اور آپ دیکھیں کہ وقت نے پھر پلٹا کھایا، اور آج وہی حکمران جو اس وقت برسر اقتدار تھے وہ جیلوں میں ہیں، ان کے خواتین جیلوں میں ہیں، کوئی عدت کیس میں ہے، کوئی ویسے 9 مئی کے کیسز میں ہے۔ مقدمات تو یوں درج ہوتے ہیں کہ جیسے انتظار میں کھڑے ہوں، ایک مقدمہ ختم ہوتا ہے تو دوسرا مقدمہ تیار ہوتا ہے، اور یہ کون کر رہا ہے؟ یہ ہماری اپنے ادارے کر رہے ہیں، ہماری اپنی پولیس کر رہی ہے۔ تمہید باندھنے کا میرا مقصد صرف یہی ہے کہ اگر مریم نواز اور نواز شریف، شہباز شریف اور ان پہ وہ وقت تھا، اب وہ ہمیں یہی بتایا گیا تھا کہ جی وہ تو کرپٹ لوگ تھے، انہوں نے تو قوم و ملک کا پیسہ کھایا، اس لیے ہم نے انہیں گرفتار کیا، تو آج وہی لوگ جو ہیں پھر بہتر ہو گئے، اور دوسری پارٹی جو اس وقت برسر اقتدار تھی وہ اس وقت زیر اطاعت ہے۔ اور کون ہے ادارہ؟ وہ ایک ہی ہے جو یہ سب کچھ کر رہا ہے۔ اور آپ ناظرین یہ دیکھیں کہ مجھے ڈر اس وقت سے لگ رہا ہے کہ کل جب حالات تبدیل ہوئے اور پھر ان کے ساتھ تو بہت تھوڑا ہوا تھا، لیکن ان کے ساتھ جو ہو رہا ہے، جس طرح آپ دیکھیں کہ ان کی خواتین کے ساتھ ہو رہا ہے، آپ دیکھیں کہ عالیہ حمزہ اور اس کے ساتھ وہ دوسری جو خاتون ہیں بڑی مشہور، وہ انہیں 3-4 گھنٹے سرگودا اینٹی ٹیررسٹ کورٹ، گجرانوالہ اینٹی ٹیررسٹ کورٹ کے باہر ویگن میں بٹھایا گیا، شدید گرمی میں انہیں ویگن میں بٹھایا گیا اور پینے کو پانی نہیں دیا گیا۔ یہ کون کر رہا ہے؟ یہ ہم خود ہی کر رہے ہیں۔ اور آپ یقین جانیے کہ جو اس وقت ہو رہا ہے، جیسا کہ مشاہد اللہ خان نے اس وقت کہا تھا کہ یہ روئیں گے اور ان کے آنسو پوچھنے والے نہیں ہوں گے، تو آئندہ آپ دیکھیں گے کہ وقت تبدیل ہوتے ہیں، اور پھر یہ روئیں گے اور ان کے پتہ نہیں روئیں گے نہیں، پتہ نہیں کیا ہوگا ان کے ساتھ، اور پھر یہی تاریخ دہرائی جائے گی۔ اور یہ ہوتا ہے اور ہوتا رہے گا۔ پہلے آپ دیکھیں کہ پیپلز پارٹی نے نون لیگ والوں کے ساتھ کیا، نون لیگ نے پیپلز پارٹی والوں کے ساتھ کیا، اب پیپلز پارٹی ایک طرف ہو گئی ہے، اب نون لیگ جو ہے، پھر آپ یہ دیکھیں کہ پی ٹی آئی والوں نے نون لیگ کے خلاف کیا، اب نون لیگ والے پی ٹی آئی والوں کے خلاف کر رہے ہیں، اور پھر رجیم چینج ہوگی، کیونکہ پاکستان میں کوئی چیز بھی ناممکن نہیں ہے۔ اور پھر یہ دیکھیں گے کہ کچھ عرصہ بعد یہی لوگ جو حکمران ہیں یہ پھر آپ کو جیلوں میں نظر آئیں گے، پھر یہ چیخیں گے، پھر ازما بخاری چیخ رہی ہوگی، پھر یہی جو ساتھ ہوتی ہیں مریم نواز صاحبہ کے وہ پھر چیخ رہے ہوں گے، اور پھر یہی سارے جیل میں ہوں گے اور وہ باہر ہوں گے، اور پھر کچھ عرصے بعد یہی ہوگا کہ یہ حکمران ہوں گے اور وہ جیلوں میں ہوں گے، اور اس طرح یہ چلتا رہے گا، اور ہمارا ملک جو ہے بربادی کی طرف جا رہا ہے، اس کے بارے میں سوچنے والا کوئی نہیں ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں۔ پوری دنیا آگے کی طرف جا رہی ہے اور ہم پیچھے کی طرف جا رہے ہیں۔ میں دیکھ رہا تھا کہ افغانستان کی اکانومی کس طرح ترقی کر رہی ہے، بنگلہ دیش کی اکانومی کس طرح ترقی کر رہی ہے، افغانستان میں کتنے جھگڑے ہوئے، کیا ہوا، لیکن جنگ کتنا عرصہ جنگ رہی، لیکن اس کا آپ ڈالر دیکھ لیں اور ہمارا ڈالر دیکھ لیں کہ ہمارے روپے کی قدر کیا ہے اور ان کے روپے کی قدر کیا ہے۔ اسی طرح بنگلہ دیش کو دیکھ لیں، انڈیا تو خیر ہم سے بہت آگے چلا گیا ہے اور اس کا تو ہمارا مقابلہ ہی نہیں ہے، لیکن یہ سب کچھ ہو رہا ہے، یہ مکافات عمل ہے، اور آج جو یہ کر رہے ہیں اور انہیں پھر سمجھ نہیں آ رہی کہ کل ان کے ساتھ کیا ہوگا۔ بہت بہت شکریہ۔